ख्वातीन और हज़रात, आज की इस वीडियो में मुझे आपसे इस मौजू पर बात करनी है कि क्या मरीम नवाज को एक औरत होने के नाते उनको सीएम की कुर्सी से महरूम किया जा सकता है। बाकी धांधली का इल्ज़ाम, मुबैना धांधली का इल्ज़ाम या मुबैना एक सरकारी अदारे के सरबराह की उनकी पुश्तपनाही करने का इल्ज़ाम, वो एक अलग मौजू है, उस पर हम फिर कभी बात करेंगे। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपसे जो बात करना चाहता हूँ वो ये है कि एक सियासी प्लस मजहबी छोटी सी जमात के एक छोटे से हिस्से के, पूरी जमात भी नहीं, जमात के एक छोटे से हिस्से के सरबराह ने ये फतवा जारी किया है कि चूँकि मरीम नवाज साहिबा एक औरत हैं, लिहाजा उनको सीएम बनने का हक नहीं दिया जा सकता। तो मेरा जनाब ये सवाल है कि क्या एक औरत होने के नाते उनसे ये हक छीनना तो बहुत ज़्यादती है। वैसे अगर आप कोई और बात करें कि उनमें एबिलिटी नहीं है या उन्होंने मुबैना धांधली जो है ना इलेक्शन में की है या किसी अदारे के सरबराह के साथ मिलकर मैंडेट चोरी किया है, तो वो एक अलग बात है। तो आप जो साथ ये बात बता रहे हैं कि जो औरत की सरबराही में कोई मुल्क फलाह नहीं पा सकता, कोई मुल्क तरक्की नहीं कर सकता, तो उसके लिए जब आपको स्वीडन, बांग्लादेश और दर्जनों जो ममालिक हैं यूरोप के या इस्लामी ममालिक भी हैं, अभी रिसेंटली स्वीडन और बांग्लादेश की मिसाल ही आप ले लें कि दोनों ममालिक की सरबराह एक औरतें हैं और उनकी अवाम जो है ना काफ़ी फलाह में भी हैं और तरक्की याफ्ता भी हैं और तरक्की कर रहे हैं। तो आप किस बेस पर जो है ना पूरे आलम इस्लाम की तरफ से आप एक छोटे से मजहबी फ़िरके की एक छोटी सी जमात के एक छोटे से हिस्से के सरबराह हैं। तो आपने जब, और मज़े की बात यह है कि ये खुद इलेक्शन पर खड़े थे और वोट देना भी मेरे ख्याल में एक गवाही ही है कि इलाके के लोग मिलकर, जो ख्वातीन होती हैं, जो मर्द होते हैं, वो ये गवाही देते हैं कि हमें अपने इलाके में ये एमपीए या एमएनए ये हम इसको बनाते हैं, तो इसको इलाके का एमपीए या एमएनए सेलेक्ट किया जाए। तो वोट भी एक किस्म की गवाही ही है। और ये अलामा साहब जो है ना इलेक्शन पर भी खड़े थे और उनको जो वोट डाला गया और तूने भी डाला, और अगर ये वो कामयाब हो जाते तो उन्होंने ये एतराज़ बिल्कुल नहीं करना था कि और जो है ना नाक़िसुल अक़ल है या कम अक़ल है और औरत की गवाही भी आदि है, लिहाजा इसका वोट जो है ना वो भी शुमार, दो औरतों का एक वोट शुमार किया जाए। तो ऐसी कोई बात पहले भी उन्होंने नहीं की और आइंदा भी नहीं करेंगे। तो जब उनसे मज़ीद कोई सवालात पूछे जाएं तो वो सवाल पूछने वालों पर भी फतवा लगा देंगे। तो अगर औरत की सरबराही में तरक्की कोई मुल्क नहीं कर सकता है, फलाह नहीं पा सकता, तो जर्मनी की मिसाल है, स्वीडन की मिसाल है, बांग्लादेश की मिसाल आपके सामने है। और मैं मरीम नवाज को सिर्फ इस वजह से कि बीइंग ए वुमेन, कि वो एक औरत हैं और उनको इस हक से महरूम कर दिया जाए कि औरत की हैसियत से वो पंजाब की सरबराह या सीएम बनने के काबिल नहीं हैं, तो मेरे ख्याल में ये तो सख्त ज़्यादती है। क्योंकि ये जो फतवा देने वाले अलामा साहब हैं, ये अपने फ़िरके के सरबराह हैं, तो ये अगर इनके पास इतने मुदल्लल और दलील के साथ बातें हैं, सबूत है, एविडेंस है, तो वो दूसरे फ़िरके वालों को अभी तक कायल नहीं कर सकते, बल्कि उनकी अपने अकायद और नज़रियात रखने वाली जमात के एक हिस्से के दूसरे सरबराह वो मरीम नवाज के साथ हैं और उनको औरत की हुक्मरानी पर कोई एतराज़ भी नहीं है। तो ये जो औरत की हुक्मरानी पर एतराज़ अपने इस्लाम की तरफ से जो है ना कर रहे हैं, तो अगर तमाम फ़िरकों ने, तमाम मकातीब फ़िक्र ने आपको मुंतहिब करके उम्मत मुसलमा की तरफ से या पूरे पाकिस्तान के जो मुसलमान हैं उनमें सुन्नी, शिया, वहाबी जो भी हैं, उन्होंने आपको अपना एक नुमाइंदा मुकर्रर किया है, तो आप ये बात कर सकते हैं।
بصورت دیگر دوسرے جو جماعتیں ہیں، دوسرے جو گروہ ہیں، دوسرے جو فرقے ہیں، جو بھی مذاہب ہیں، ان پہ میں الگ سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتا ہوں، لیکن ان کو عورت کی حکمرانی پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تو یہ کارڈ جو ہے نا مذہب کے اور سیاست میں یہ کارڈ کھیلنا میرے خیال میں اچھا عمل نہیں ہے۔ وہ ایک اچھی ایڈمنسٹریٹر ثابت نہیں ہوتی، یا ان میں کوئی سیاسی شعور نہیں ہے، وہ ایک الگ سے ایک موضوع ہے۔ اور پدر شاہی معاشرے میں میرے خیال میں عورت کا پہلی دفعہ پنجاب کا سی ایم بننا ایک تازہ ہوا کا جھونکا آپ اس کو کہہ سکتے ہیں ویمن کے طور پر۔ ویسے اگر آپ کا سیاسی اختلاف ہے تو اختلاف رکھیں، آپ مبینہ دھاندلی کا اگر الزام لگاتے ہیں یا کسی مخصوص ادارے کے سربراہ کی ان کی پشت پناہی کا الزام لگاتے ہیں تو وہ بھی پاکستان کی تاریخ کا ایک حصہ ہے کہ جب سے پاکستان میں الیکشن ہو رہے ہیں تو ایک جماعت جو کامیاب ہو جاتی ہے، دوسری جو اپوزیشن میں بیٹھ جاتی ہے، تو یہ دونوں مبینہ الزامات وہ دوسری جو ہارنے والی جماعت ہے، جو اپوزیشن میں بیٹھنے والی جماعت ہے، وہ یہ دونوں الزامات لگاتی ہیں۔ تو میرے خیال میں یہ الزامات اگر ہیں تو آپ کے پاس اگر ایویڈنس بھی ہے تو آپ عدالت جائیں۔ اور آئین پاکستان میں ایسی کوئی شک نہیں ہے، پاکستان اسلامی اور جمہوری مملکت ہے اور تمام مکاتیب فکر نے مل کر اس کا آئین بنایا ہے، تو پاکستان کے آئین میں اگر ایسی کوئی شک نہیں ہے کہ عورت اس کی سربراہ نہیں ہو سکتی۔ پہلے بھی پاکستان کی بے نظیر صاحبہ سربراہ رہی ہیں، اور اب پنجاب میں پہلی دفعہ ایک عورت سی ایم بنی ہے۔ تو اگر اس طرح کا قانون ساری مکاتیب فکر اور مسلم جو جماعتیں ہیں مذہبی، ان سب کی طرف سے اس طرح کی کوئی بات ہوتی تو پاکستان کے آئین میں یہ بات لکھی جاتی کہ پاکستان کا سربراہ کوئی عورت نہیں ہو سکتی اور کسی صوبے کی سربراہ کوئی عورت نہیں ہو سکتی۔ تو یہ جو فتویٰ لگانے والے صاحب ہیں یہ کہہ رہے ہیں کہ عورت ناقص العقل ہوتی ہے، عورت کی گواہی عادی ہوتی ہے، تو یہ جسٹس عائشہ ملک کے سامنے جا کر یہ بات بول سکتے ہیں تو بولیں۔ اور جہاں تک عورت کی کمزوری کا تعلق ہے تو پاکستان کے میں جہاں بھی سفر آپ کریں تو گاڑی میں سفر کرتے ہوئے دونوں طرف آپ دیکھیں تو دونوں پاکستان کی ساری دیواریں اس بات کی گواہی دیتی ہیں کہ مرد ہی کمزور ہے، عورت کمزور نہیں ہے۔ اور زچگی کے دوران، جو ڈیلیوری کے دوران جو درد ہوتا ہے، کوئی میرے خیال میں کوئی مرد وہ برداشت کرنے کی سکت نہیں رکھتا ہے۔ اور جو ترقی کی مثال ہے، فلاح کی مثال ہے بنگلہ دیش سویڈن کو لے کر، یہ بھی آپ کی مثال جو ہے نا درست نہیں ہے۔ لہذا اس طرح کے فتاوی جات جو ہے نا اپنے اپنے دائرے کے اندر ہی محدود رکھنے چاہیے۔ تمام امت پر یا تمام پاکستانیوں پر اپنے فتوے جو ہے نا صادر فرمانے کا کام بند ہونا چاہیے۔ اللہ حافظ۔